अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नात रिसर्च सेंटर की जानिब से अज़ीज़ एहसन आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मेरे सामने जो किताब है वो मंज़र आरफ़ी की है, कराची का दबिस्तान नात। जब पाकिस्तान में नातिया शायरी का गलगला हुआ और मुख्तलिफ़ शुअरा नात गोई की तरफ माइल हुए तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ज़ख़ीरा जमा हो गया कि फिर लोगों ने मुख्तलिफ़ शहरों के हवाले से वहाँ के नात गो शुअरा का तज़किरा मुरतब करना शुरू किया। कई तज़किरे इस तरीक़े के मुरतब हो चुके हैं और कई कई जिल्दों में। मंज़र आरफ़ी एक नौजवान है और माशाअल्लाह बड़ी इन्हमाक के साथ तज़किरा निगारी पर काम कर रहे हैं। कराची के शुअरा पर इनकी कई जिल्दों में, ग़ालिबन 20 जिल्दों में तज़किरा मौजूद है, जो जिसकी 12-15 जिल्दें छप भी गई हैं रंग अदब की जानिब से। इसी तरीक़े से इन्होंने मनाक़िब भी जमा किए हैं बुज़ुर्गान दीन के, ख़ास तौर से सहाबा कराम वग़ैरह के मनाक़िब भी जमा किए हैं, हज़रत हुसैन के मनाक़िब भी जमा किए हैं। और दबिस्तान कराची का नात, ख़ास तौर से कि नात का दबिस्तान जो है, इसको इस किताब में उन्होंने फ़ोकस किया है। अच्छा, इसमें एक इन्होंने ये बात मलहूज़ रखी है कि जिन शुअरा का तज़किरा किया जाए उनका नात में कम से कम एक आध नातिया मजमूआ होना चाहिए, यानी कोई सिग्निफिकेंट काम उनका सामने आए। तो ये एक अच्छी बात है, क्योंकि एक एक शायर, एक एक दो दो नाते कहने वाले शायर तो बहुत सारे हैं, वो तो लाखों हो जाएंगे। लेकिन जिन लोगों ने वाक़ईतन संजीदगी से नात के ऊपर काम किया है और कुछ किताबें दी हैं, वो इस बात के मुस्तहिक़ थे कि उनका तज़किरा किया जाए। और मंज़र आरफ़ी ने बड़ी बहुत ही बसीरत के साथ ये तज़किरा लिखा है। इस तज़किरे को जनाब जब इन्होंने ये लिखा है तो इसका इब्तिदा में एक शेर दिया कि या रब ये तमन्ना है कि नाजिल हो वो हम पर, जो नात अभी कर्ज़ है क़िरतास व क़लम पर। ये हनीफ़ असदी का शेर है, वो बड़ा मशहूर इन्होंने दिया। इस किताब पर डिबाचा लिखने वाले हैं डॉक्टर मोइनुद्दीन अकील, डॉक्टर अज़ीज़ एहसन ये खाकसार है, इसने भी कुछ लिखा है। मेरा जामी ने भी मुक़द्दमा लिखा है। फिर कराची के दबिस्तान के हवाले से ख़ुद मंज़र आरफ़ी ने कुछ वज़ाहतें और कुछ सराहतें की हैं। इसमें जनाब इन्होंने जितने शुअरा का तज़किरा किया है वो आते हैं जनाब 251 शुअरा हैं जिन्हें अलिफ बाई तरतीब से इन्होंने यहाँ पर दर्ज किया है। अलिफ अलहदा है, अलिफ मद्दा अलहदा है, और इसी तरीक़े से जनाब ये तक जो लोग आए हैं उनमें इन्होंने किया। अच्छा, इनका मॉडस ऑपरेंडी या तरीक़ेकार ये है कि पहले ये शायर का, किसी भी शायर का एक छोटा सा सवानई खाका बयान करते हैं। उनके वो कहाँ पैदा हुए, क्या हुए, हयात हैं या इंतकाल कर गए हैं, उनका सन वफ़ात या सन पैदाइश और सन वफ़ात कौन कौन सा है। फिर मुख्तलिफ़ कुतुब में जो मुरतब हुई हैं किसी भी हवाले से तारीख़ अदब की, उनमें या किसी मज़मून में उनका तज़किरा कहाँ तक है, किसने किया है, उसको भी इन्होंने उसका अहाता भी किया है। तो इस तरीक़े से अपने इसको इन्होंने मुस्तनद बनाने के लिए हवालों के साथ काम किया है और फिर उनकी एक आध नात ज़रूर दे दी है ताकि ये पता चल जाए कि तो इस तरह ये तज़किरा जो है ये एक तज़किरा भी है और एक नातिया गुलदस्ता भी बन गया है। तो ये बड़ी बात होती है कि इन्होंने बहुत ही अरक़रेज़ी से ये लवाज़िमा जमा किया और बहुत सारे शोरा का, अब ज़ाहिर है 251 शोरा कम तो नहीं होते, उनका इन्होंने
بایو ڈیٹا جمع کیا اور ان کے حوالے سے ان کی نعتیں مستند طریقے سے ان کی کتابوں سے یا کہیں سے لی ہیں ظاہر ہے، اور وہ ان کے بارے میں جو معلومات تھیں ادبی حوالے سے وہ اس میں رقم کر دی ہیں۔ تو یہ اتنا اہم کام ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ اس وقت تو بہت ہی نیا سامنے آیا ہے، لیکن یہ چند سال گزرنے کے بعد اور یا صدیاں گزرنے کے بعد بھی انشاءاللہ یہ شعراء کے حوالے سے نہ صرف یہ زندہ رہے گا کام تذکرہ کا، بلکہ منظر عربی کا نام بھی اسی حوالے سے زندہ رہے گا کہ وہ ایک ذمہ دار تذکرہ نگار تھے، تذکرہ نگار۔ شاعر لکھنوی کے حوالے سے انہوں نے لکھا ہے کہ ان کا نام احمد حسین صدیقی نے ان کے بارے میں کیا لکھا ہے اور دوسرے شعراء نے کیا ہے۔ مثلا میں خالی اتنا شاعر لکھنوی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے شاعر لکھنوی کے حوالے سے لکھنے والے لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کم سے کم 13 بلکہ 15 کتابیں کھنگالی ہیں۔ 15 کتابیں کھنگالنے کے بعد اس میں انہوں نے یعنی دبستانوں کا دبستان احمد صدیقی اور کراچی کے دبستان شاعری میں اردو غزل کا ارتقاء ڈاکٹر جاوید منظر، پھر کراچی میں مدفون شعراء اظہر عباس ہاشمی، اور اردو نعت پاکستان میں ڈاکٹر شہزاد احمد، پاکستان کے نعت گو شعراء سید محمد قاسم، نعت رحمت، انتخاب نعت، ترتیب و تدوین طاہر سلطانی، سخنور سلطانہ مہر، ہمارے اہل قلم زاہد حسین انجم، وفیات اہل قلم ڈاکٹر محمد منیر احمد سلیج، پیمانہ غزل محمد شمس الحق، اردو غزل اکادمی ادبیات پاکستان، جامع انسائکلوپیڈیا جلد اول، پاکستان کرونیکل عقیل عباس جعفری، اردو حمد و نعت پر فارسی شعری روایت کا اثر عاصی کرنالی، نکہت و نور شاعر لکھنوی۔ یہ اتنی کتابیں انہوں نے صرف ایک شاعر کو متعارف کرانے کے لیے منتخب کی، اور ان میں سے ان کے بارے میں جو بھی انہیں معلومات حاصل ہوئیں وہ یہاں درج کر دیں، اور پھر ان کی ایک نعت دی کہ در نبی پر پہنچ کے خود کو مثال کرتی ہیں میری آنکھیں، کمال رحمت کو دیکھتی ہیں کمال کرتی ہیں میری آنکھیں۔ اسی طریقے سے پھر شاہد الوری کا اور لوگوں کا بہت سارا تذکرہ ہے۔ اب ظاہر ہے کہ 251 شعراء کا تو تذکرہ یہاں نہیں ہو سکتا، لیکن میں نے بتانا بھی یہ ہے کہ انہوں نے ایک سطر جو لکھی ہے وہ سند کے حوالے سے بہت مضبوط ہے، اس لیے کہ انہوں نے کسی کتاب کے حوالے ہی سے لکھا ہے۔ اپنی ذاتی رائے اگر معلوم ہوئی ہے انہیں تو وہ بھی کہیں اس کا بھی سورس انہوں نے لکھ دیا ہے کہ یہ مجھے انٹرنیٹ سے ملا ہے یا کسی صاحب نے مجھے فراہم کیا۔ یہ ہے ان کی استنادی شان پیدا کرنے والی کوشش، اور یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے۔ تو یہ جناب تذکرہ نگاری میں انشاءاللہ ان کا نام ہمیشہ روشن رہے گا، اور نعت کے حوالے سے تو ظاہر ہے کہ نعت سے جو بھی منسلک ہو گیا وہ انشاءاللہ زندہ رہے گا، اس لیے کہ باقی تمام کلام جو ہے ختم ہونے والا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا کلام زندہ جاوید ہے، وہ ہمیشہ کے لیے اور ہمیشہ رہے گا، اور کلام کو لانے والے صاحب قرآن ان کا وہ اور ان کی سیرت اور ان کا اسوہ قیامت تک کے لوگوں کے لیے ہے، اور ان کے حوالے سے بات کرنے والے بھی ہمیشہ زندہ جاوید رہیں گے۔